करता रहूँगा। वो नेमत पूरी करने का मतलब ये है तुम पर अपनी रिसालत भेजता रहूँगा, तो मैं अपनी नबूवत भेजता रहूँगा, तो मैं अपनी पैगम्बरी भेजता रहूँगा, ताकि तुम इससे हदायत हासिल करते रहो। ये अल्लाह ताला तुमको आने वाली बात बता रहा है। अगर तुम मेरा ये काम करोगे तो मैं तुमको हदायत की नेमत से सरफराज करता रहूँगा। अगर तुमने मेरी नेमत को ठुकरा दिया, उसकी इज्जत ही ना की और उसकी पैरवी ना की, तो उसकी मदद ही ना की, फिर मैं तुमको अज़ाब दूंगा। जो लोग मेरी इस नेमत को कबूल करते हैं और मेरी इस नेमत की इज्जत करते हैं, मेरी इस नेमत की मदद करते हैं, मेरी इस नेमत की अदायत करते हैं, मेरी इस नेमत की पैरवी करते हैं, तो मैं कभी भी इस नेमत को इनसे दूर ना करूँगा। इनके लिए ये नेमत जारी सारी रखूँगा। मैं अपनी रिसालत, अपनी नबूवत और अपनी पैगम्बरी को इसलिए भेजता हूँ ताकि अल्लाह ताला के हुक्म से इनकी पैरवी की जाए और इनकी हदायत की जाए। अगर ये लोग मेरी सबसे बड़ी नेमत की नाकदरी करते हैं, उसकी पैरवी नहीं करते, उसकी इज्जत नहीं करते, तो मुझे बड़ा दुख लगता है, मैं बहुत नाराज होता हूँ। तो मैं इसलिए लोगों को अज़ाब भेज देता हूँ, या कुछ देर के लिए उनसे नेमत बंद कर देता हूँ, या उनसे कुछ देर के लिए नेमत बंद कर देता हूँ। मैं ज़ालिमों को हदायत नहीं करता। इस आयात में जो कमाल है ये ज़ाहिर करता है, इसका मतलब यही है, इस तरह जैसा कि मैंने तुम पर अपनी नेमतें भेजी हैं ताकि तुम इससे हदायत हासिल करो, अगर तुम इस हदायत की पैरवी करते रहोगे तो मैं इसी तरह की नेमत तुम पर भेजता रहूँगा, जो तुमको हदायत दे, जो तुम पर मेरी आयात की तिलावत करे, तुमको गुनाहों से पाक करे और तुमको किताब और हिकमत सिखाए, तुमको वो सिखाए जो तुम नहीं जानते। जैसे कि मैंने तुम पर अपना रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भेजा है, जो तुम पर मेरी आयात की तिलावत करता है, तुमको सब गुनाहों से पाक करता है, तुमको किताब और हिकमत सिखाता है। अगर तुम मेरी इस नेमत की कदर करोगे तो मैं तुम पर इसी तरह नेमत क़यामत तक भेजता रहूँगा। अगर तुमने मेरी इस नेमत की नाकदरी की तो मैं इस नेमत को कुछ देर के लिए बंद कर दूँगा। अगर तुम मेरी मर्जी पूरी करते रहोगे तो मैं भी तुम पर, तुम्हारी औलाद पर क़यामत तक अपनी नेमत को पूरी करता रहूँगा, और मैं तुम पर, तुम्हारी कौम पर, तुम्हारी औलाद पर इसी तरह की नेमत, इसी तरह की हदायत क़यामत तक भेजता रहूँगा ताकि तुम इससे हदायत हासिल करते रहो। वाला रास्ता हासिल करते रहो। वो मेरी मर्जी ये है कि तुम जहाँ कहीं हो बस तुम मुंह अपने को उसकी तरफ फेर लो, मेरी सब अतायत करो, मेरी नमाज अदा करो, मेरे खाना काबा का हज करो, मेरे खाना काबा का तवाफ़ करो, इसके गिर्द फिरते रहो, फिर मैं तुम पर ऐसी ही नेमतें भेजता रहूँगा ताकि तुम मेरी नेमत से हदायत हासिल करते रहो। जिस तरह की नेमत मैंने तुम पर भेजी है, वो रिसालत है, वो पैगम्बरी है, वो नबूवत है, जो हकीकत में क़यामत तक जारी व सारी रहेगी। मेरी ये सुन्नत क़यामत तक जारी व सारी रहेगी। कमाल ये ज़ाहिर करता है कि मैं इसी तरह का रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम पर भेजता रहूँगा, मैं इसी तरह की नेमत तुम पर भेजता रहूँगा, मैं इसी तरह की हिदायत तुम पर भेजता रहूँगा। अगर तुम मेरे खाना काबा की इज्जत और तौकीर और तवाफ़ और हज इसी तरह करते रहोगे तो मैं तुम पर इसी तरह की नेमत क़यामत तक भेजता रहूँगा ताकि तुम इससे हिदायत हासिल कर सको। अगर तुम मेरी इस नेमत को चाहोगे ही नहीं, तो अगर तुम मेरी इस नेमत को कबूल ही नहीं करोगे, अगर तुम मेरी इस नेमत को पसंद ही नहीं करोगे, तो मैंने इस नेमत को तुम पर भेजकर क्या करना है जब तुम इस पर ईमान ही रखते हो। मैं ज़बरदस्ती से ये नेमत तुम्हारे पीछे नहीं लगा सकता जिसे तुम कराहत करते हो। हरूफ मुक़त्तियात, अगर हरूफ मुक़त्तियात का तर्जुमा कोई नहीं जान सकता तो इसका तर्जुमा कौन बताएगा? या वैसे ही कुरान पाक हरूफ मुक़त्तियात के तर्जुमे के बगैर क़यामत को पेश होगा जिसका तर्जुमा कोई नहीं जानता होगा। अर्श अज़ीम, इल्लियीन, मकानन अलैया, कुर्सी, लौह महफूज़, दारुस्सलाम, बैतुल मक़ूम, बैतुल मामूर, जन्नत, दोज़ख, मस्जिद अक़सा, तारिक सितारा, नूरन अला नूर। किसी को क्या मालूम है कि आसमान में ये सब कुछ ही मौजूद है। हर एक आसमान में अल्लाह ताला का हुक्म पहुंच चुका है। ये सब चीज़ें आसमान में मौजूद हैं। खरब सितारे जो नज़र आते हैं इनमें यह है या नहीं, ये सब चीज़ें ये कहीं से आएंगी। अल्लाह ताला के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़रूरत है इसके मारफ समझाए और इससे ख़बरदार करे। जब तक कुरान पाक की हर चीज़ समझ में ना आ जाएगी उस वक्त तक अल्लाह ताला, जब तक कुरान पाक के सब मारिफ समझ ना लिए जाएंगे या जो गलत तर्जमा कुरान पाक
میں ایجاد ہو چکا ہے وہ دور نہ ہو جائے گا، یا جو کچھ قرآن پاک کی ایجاد ان لوگوں نے اپنے متعلق سمجھ لی ہیں حالانکہ وہ ان کے متعلق نہیں ہیں، وہ دور نہ ہو جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ اس کی اصلاح کے لیے اپنے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ضرور بھیجتا رہے گا، یا ان سب قوموں میں جو خرابیاں پیدا ہو چکی ہیں وہ سب دور نہ ہو جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ ان خرابیوں کو دور کرنے کے لیے اپنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضرور بھیجتا رہے گا، کیونکہ یہ سنت موجود ہے۔ ان سب لوگوں نے قرآن پاک کو سارے کا سارا صرف اپنے لیے سمجھ لیا ہے، حالانکہ قرآن پاک سارے کا سارا سب زمانے کے لیے ہے۔ جب تک اسلام میں سے سب غلطیاں دور نہ ہو جائیں گی، انبیاء علیہ السلام قیامت تک آتے رہیں گے۔ جب تک قرآن پاک کی تفسیر میں سے سب غلطیاں دور نہ ہو جائیں گی، انبیاء علیہ السلام قیامت تک آتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ جب تک قرآن پاک کے ہر ایک لفظ کے متعلق، ہر ایک نقطے کے متعلق یہ ثابت نہ کر دے کہ یہ سچ ہے، اس وقت تک انبیاء علیہ السلام آتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ ایک نقطے کے لیے بھی انبیاء علیہ السلام بھیج سکتا ہے، یہ ہر ایک خبر کے لیے وقت مقرر ہے، جب اس کا وقت آ جائے گا اس وقت خبر ظاہر کر دی جائے گی۔ ہر ایک خبر منظر عام پر آئے گی لیکن اپنے وقت پر آئے گی۔ سورۃ بقرہ کی لیس البر ان تولوا وجوہکم قبال المشرق والمغرب ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکۃ والکتاب والنبیین۔ نہیں بھلائی یہ کہ پھیر دو تم منہ اپنے کو طرف مشرق کے اور مغرب کے، لیکن بھلائی اس کو ہے جو ایمان لایا ساتھ اللہ تعالیٰ کے اور دن پچھلے کے اور فرشتوں کے اور کتابوں کے اور پیغمبروں کے تشریف۔ بھلائی اس میں ہے جو ایمان لایا ساتھ اللہ تعالیٰ کے اور دن پچھلے کے اور فرشتوں کے اور کتاب کے اور پیغمبروں کے۔ جو پیغمبر علیہ السلام پر ایمان لائے گا، جو سب پیغمبر علیہ السلام پر ایمان لائے گا، چاہے پہلے ہوں چاہے پچھلے ہوں چاہے قریب قیامت کے ہوں، یہ جمع کا صیغہ ہے۔ سب پیغمبر علیہ السلام پر ایمان لانا ضروری ہے۔ جس نے ایک پیغمبر علیہ السلام پر ایمان نہ لایا اس نے خطا کی، چاہے جب بھی آئے اس پر ایمان لانا ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ کی سب کتابوں پر ایمان لانا ضروری ہے، اللہ تعالیٰ کی سب فرشتوں پر ایمان لانا ضروری ہے، اللہ تعالیٰ کے سب انبیاء علیہ السلام پر ایمان لانا ضروری ہے، قیامت کے دن پر ایمان لانا ضروری ہے، جو ابھی نہیں آئی لیکن آئے گی اللہ تعالیٰ پر ایمان لانا ضروری ہے، جو قیامت ابھی نہیں آئی اس پر بھی ایمان لانا ضروری ہے، اللہ تعالیٰ کے سب پیغمبر علیہ السلام پر بھی ایمان لانا ضروری ہے جو قیامت تک آئیں گے۔ والنبیین جمع کا صیغہ ہے، سب پیغمبر علیہ السلام کے چاہے اگلے ہوں یا چاہے پچھلے ہوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر بھی ایمان لانا ضروری ہے، امام مہدی علیہ السلام بھی ایمان لانا ضروری ہے۔ محمد علیہ محمد عبادت میں قبول تے منظور فرمائی، یا اللہ صاحب سے سے چلن تفیق عطا فرمائی، تاکہ محمد علیہ محمد صالح میرے گناہ معاف فرمائیں، کانو پاک کریں یا اللہ صراط مستقیم تے چلن دی توفیق عطا فرمائیں، انبیاء علیہ السلام اور قرآن پاک دی ہدایت تے چلن دی توفیق عطا فرمائیں، تیری پیروی کرنے دی توفیق عطا فرمائیں، انبیاء علیہ السلام دی پیروی کرنے دی توفیق عطا فرمائیں، سانو نعمتاں والے رستے دے چلن دے والیاں دی پیروی کرنے دی توفیق عطا فرمائیں، سانو اللہ پاک دی بات کرنے دی توفیق عطا فرمائیں، اللہ تعالیٰ دے حکم مننے دی توفیق عطا فرمائیں، اللہ تعالیٰ دے صراط مستقیم چلن دی توفیق عطا فرمائیں، ساری غلطیاں دور فرمائیں، یا اللہ سب اور میرے گناہ معاف فرمائیں، سانو جنت قیامت نو اللہ پاک دی جنت دے جنت الفردوس عطا فرمائیں، وقت محمد آل محمد محمد انبیاء علیہ السلام پہنچائیں۔